फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए अब हम नॉवल का पार्ट नंबर 15 स्टार्ट करते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। क्या हाल है डॉक्टर साहिबा? सुबह से अब तक कितने मरीजों का ऊपर का टिकट कटवा दिया है? उजैन ने अपनी ऑफिस चेयर पर जुड़ते हुए शरारत से पूछा। शट अप, मेरा काम पेशेंट को बचाना है। अपनी कुर्सी पर बैठी हुई सबिया ने किसी फाइल का मुताला करते हुए तस्हीह की। किससे बचाना है? वह अनजान बना। बीमारी से। और तुम फोन रखो, अभी मुझे बहुत सारे पेशेंट्स की फाइल चेक करनी है। उसे फाइल का सफा पढ़ लेते हुए बात मिटनी चाहिए। पता है, पेशेंट्स के हवाले से तुम्हारी फिक्र देखकर मेरा भी दिल करता है कि काश कोई हादसा मुझे मरीज बनाकर तुम्हारे हॉस्पिटल में ले आए और तुम दिन रात मेरी तीमारदारी करो, क्योंकि घर में तो तुमसे इतनी इज्जत और तवज्जो मिलने से रही मुझे। वो कुर्सी पर जुड़ते हुए हसरत से बोला। तुम्हें मेरे पास कोई हादसा नहीं बल्कि मुआवजा ही ला सकता है, क्योंकि तुम भूल रहे हो कि मैं गायनाकोलॉजिस्ट हूँ। आप फोन रखो, मुझे बहुत काम है। तुम्हारी तरह फार्क नहीं हूं मैं। उसे महसूस होते हुए ध्यान दिया और साथ ही लाइन डिस्कनेक्ट कर दी। जो हाल मलिया अपने तय इन लोगों को पेश करके खुश थी, वो दर हकीकत इन लोगों की सोची समझी साजिश थी। इसलिए मलिया के जन्म से इशारा मिलते ही एक लम्हा भी बर्बाद किए बिना गुजरफर कागजी कार्रवाई में लग गया था। बस पसे पर्दा ये लोग सब कुछ पहले ही तैयार किए बैठे थे। इसलिए चंद दिनों में सुलेमान घर वापस आ गए और मलिया ने वो जमीन जाहिद नामी शख्स के नाम कर दी, जिसका मलिया के मुताबिक उन्हें कर्ज अदा करना था। इधर मलिया ने जमीन और इस शख्स के नाम की और उधर शख्स ने मनसूबे के मुताबिक वो जमीन सुलेमान के नाम कर दी और ये काम करने के बदले में उसे तयशुदा 2 लाख दे दिए गए, क्योंकि वो लोग तो इसके कर्जदार थे ही नहीं। उस शख्स को तो बस मलिया के सामने ड्रामा करना था जो उसने कर दिया था। यूं एक माँ के अंदर सब कुछ हस्बे मनसूबा हो गया था, जिसके बाद अब गजनफर को मलिया से मजीद झूठी मोहब्बत जताने की जरूरत नहीं थी, जबकि वो पगली ये सोचकर खुश थी कि अब सब कुछ ठीक है। सुलेमान के हाथ में इस वक्त महज एक कागज का टुकड़ा नहीं था, उसकी मंजिल थी। उसके ख्वाब के ताबीर मिलने की नोई थी, उसका जुनून था, उसकी जिद थी जो पूरी हो चुकी थी, और उसकी खुशी इस वक्त उसकी चमकती आंखों से बहुत ही वाज़ह छलक रही थी, जो इस फाल पर से हटने का नाम नहीं ले रही थी। जबकि उनके बराबर में खड़ा गुजनफर भी दिलचस्पी से उन्हें देखे जा रहा था, क्योंकि आज से कबल उन्हें इतना खुश उसने कभी नहीं देखा था, और उसकी खुशी का आलम यह था कि उसकी अमन से भी बेखबर थे। बस कर दे, अब क्या सारी रात यहाँ खड़े रह इस फाइल को ही देखते रहेंगे? गुजनफर ने मुस्कुराते हुए ध्यान दिलाया तो उन्होंने गर्दन मोड़कर उसके जन्म देखा। तुम नहीं जानते गुजनफर कि ये जमीन मेरे लिए कितनी अहम है। वो फाइल बंद कर स्टडी टेबल पर रखते हुए खुशी से बोले। दोनों इस वक्त सुलेमान के स्टडी रूम में मौजूद है। मुझे जानना भी नहीं है, आप खुश हैं, मेरे लिए बस यही बहुत है। वो दोनों बाजू सीने पर बांधते हुए मोहब्बत से बोला। मैं खुश नहीं बल्कि बहुत खुश हूँ, इतना खुश क्या तुम जो मांगोगे तुम्हें दूंगा, क्योंकि ये सब तुम्हारी वजह से तो मुमकिन है। उन्हें कहते हुए दोनों हाथों से उसका चेहरा थामा। थैंक यू बेटा, उन्हें तशकर से कहकर उसका बेसाता उसका माथा चूम लिया। आज जो कुछ आपने मेरे लिए करते हुए आए ना, उसके आगे ये कुछ भी नहीं है जो मैंने किया। उसने भी मोहब्बत से अपने चेहरे के गिर्द उनके हाथ पकड़े। बाकी रह गई मेरे चाहने की बात, तो मुझे अब इस झूठी मोहब्बत से आज़ादी चाहिए। उसने संजीदा होते हुए अपना इरादा बताया। मतलब? वो समझे नहीं। मतलब अब मैं मलिहा को तलाक देना चाहता हूँ, उसने बात वाजिया की। लेकिन क्यों? एक साथ हंसी खुशी तो रह रही हो तुम दोनों, और मलिहा भी अच्छी लड़की है। उन्होंने अपने तय एहसास दिलाना चाहा था। तो अभी तो कह रहा हूँ कि वो अच्छी लड़की है, इसलिए अपने जैसे किसी अच्छे हमसफर की मुस्तहिक है, मेरे जैसे शख्स की नहीं जिसके दिल में पहले से ही कोई और है। वो दोनों हाथ पहन के जेब में फंसा कर कहता हुआ खिड़की की जानब आ गया। मतलब तुम अब भी उस अनजान लड़की को चाहती हो? उसकी पुछ को देखते हुए नतीजे पर पहुंचे। हाँ, जवाब अटल था। वह खामोश हो गए। मैं मलिहा को तलाक देकर उस लड़की को ढूंढकर उससे शादी करके अपनी जिंदगी में खुश रहूंगा, और मलिहा भी कुछ अरसे में ये सब भूल कर किसी अच्छे इंसान के साथ आगे बढ़ जाएगी और हम हंसी खुशी रहने लगेंगे। वो खिड़की से बाहर लॉन में देखते हुए मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी करने लगा। तुम मलिहा को तलाक नहीं दे सकते गजनफर, वह आहिस्ता से बोले। क्यों? वह चूं का पलटा। क्योंकि तुम्हारे निकाहनामे पर जो शरात वाला खाना है ना, वहाँ लिखा है कि अगर तुमने मलिहा को तलाक दी तो हमें हमारा शोरूम उसके नाम करना होगा। मतलब फिर शोरूम गया समझो। उन्हें धीरे से वजाहत की, जिसे सुनकर गजनफर दंग रह गया। क्या? ये कब हुआ? वो हैरत से कहता हुआ उनकी तरफ आया। जब रिश्ता तय हो रहा था ना, तब साले ने 3 शर्तें रखी थी, और तीसरी शर्त ही थी कि हमें तलाक के वक्त 10 लाख हैकमत के तौर पर शोरूम भी उसके नाम करना होगा। उन्होंने यहाँ वहां देखते हुए वजाहत की, जबकि गजनफर फटी पड़ी आंखों से उन्हें देख रहा था। और आपने ये शर्त मान ली? वो सदमे से बेश होने के करीब था। मेरे पास और कोई रास्ता नहीं था। उन्हें नजरें चुराकर गोलमोल जवा दिया। या अल्लाह! गजनफर दोनों हाथ से सर थाम कर धाई देते हुए सोफे पर बैठ गया, जबकि वो यूं ही खड़े रहे। मतलब पूरी तरह से मेरा गेम बजा दिया आपने मामो। वो सर उठाकर उन पर हफा हुआ। तो मुझे क्या पता था कि तुम उस लड़की के इश्क में गोडे गोडे डूबे हुए हो। मुझे लगा था कि वक्ती शौक है, जल्द उतर जाएगा।
वो शादी के बाद तो मलिहा के साथ अपनी जिंदगी में सेट हो जाओगे, जिसके बाद ना तलाक देनी पड़ेगी और ना ही शोरूम हाथ से जाएगा। अब उन्होंने भी चिढ़कर वजाहत की और जब्त करते हुए उन्हें घूरता रहा। और आखिर मलिहा के साथ रहने में क्या बुराई है, इतनी अच्छी लड़की तो है ना वो। उन्होंने उसको काहिल करना चाहा। बुराई मलिहा में नहीं है, मुझ में है। और वो झूठ, वो तुर्की बात तुर्की कहता हुआ खड़ा हुआ। मैं मलिहा से झूठी मोहब्बत करके उसके साथ नाइंसाफी नहीं कर सकता। मैं ऐसी जिंदगी नहीं गुजार सकता जिसमें मेरे दिल में कोई और हो और बाहों में कोई और। उसने भी जज करते हुए संजीदगी से जवाब दिया। तो क्यों बसाया हुआ है किसी और को दिल में, वहां भी उसे ही जगह दो और मलिहा से ना करो झूठी मोहब्बत, सच्ची मोहब्बत कर लो। उन नबी संजीदगी से मशवरा दिया। अच्छा तो बताएं कोई तरीका उसे दिल से निकालने का। उसने तनज़ अंदाज में कहा। तो वो लाजवाब हो गए। हम खुद से किसी को नहीं निकालते, ना बसाते हैं दिल में। लोग खुद ही कभी दिल में उतर जाते हैं और कभी दिल से उतर जाते हैं। उसने बेबसी से फलसफा दिया जो कि दुरुस्त भी था। दोनों के बीच अब खामोशी हायल हो गई थी। गजनफर फिर से रूह मोड़े बेबस अंदाज में खिड़की की जानब आ गया था, जबकि सलमान भी मुस्तरिब सा लब बीचे हुए कोई हाल सोचने लगा था। वाकई अगर इतना आसान होता किसी को अपनी मर्जी से दिल में जगह देना और अपनी मर्जी से दिल से निकाल देना, तो शायद जिंदगी कितनी आसान हो जाती। मगर वो जिंदगी ही क्या जो आसान हो। एक रास्ता है तुम्हारी आजादी का। बिलाहर सलमान की स्नेज पर पहुंचे। क्या मैं खुदकुशी कर लूं? उसने बेजारी से बिना पलटे हुए अंदाजा लगाया। नहीं, शर्त के मुताबिक शोरूम इस सूरत में मलिहा के नाम करना है अगर तुम तलाक देती हो। लेकिन अगर मलिहा खुद से हुला ले ले तो? वो पुरसोच अंदाज में कहते उसकी जानब आए। मतलब? वह नासमझी से उनकी जानब पलटा। मतलब अगर कुछ ऐसे हालात पैदा कर दिए जाए कि मलिहा खुद से ही हुला का मुतालबा कर दे तो सांप भी मर जाएगा और लाठी भी नहीं टूटेगी। उन्हें राजाना अंदाज में राह दिखाए, जबकि उनके पापा गजनफर ने तने हुए तासर भी नरम पड़ने, गोया बात समझ में आने लगी हो। गीले हाथ पांव और चेहरे के साथ मलिहा ने बाथरूम से बाहर निकलकर जब गजनफर को अभी तक ऊँधा सोता हुआ पाया तो हैरान हुई। फिर से दीवार पर लटकी हुई घड़ी की जन्म देखा तो पता चला कि 5:15 बज रहे हैं। वो उसे दोबारा जगाने के इरादे से करीब आए। आज से कबल वो 1-2 बार में पुकाने से ही फजर के लिए उठकर मस्जिद चला जाया करता था। बाकी की नमाजें वो सारा दिन घर से बाहर मलिहा की नजर से ओझल होने के बाद गोल काट जाता और उसे कहता था कि पढ़ ले। मगर आज वो अभी तक नहीं जागा था। गजनफर उठो, फजर का वक्त निकल रहा है। उसने नरमी से पुकारते हुए उसका कंधा हिलाया। क्या है यार? वो बेजारी से बड़बड़ाया। उठो, मस्जिद में जमात खड़ी हो गई होगी, फजर की नमाज नहीं पढ़नी क्या? उसने ध्यान दिलाया। नहीं, तुम पढ़ लो, उसने कहते हुए गर्दन दूसरी तरफ मोड़ ली, जिस पर उसे ताजुब हुआ। अरे आज से पहले तो कितने आराम से उठ जाते थे तुम फजर के लिए, आज क्या हो गया? तबीयत तो ठीक है ना? उसने कहते हुए उसके माथे पर हाथ रखा जो कि नॉर्मल ही था। ठीक हूँ यार, बस सोने दो मुझे, उसने चीखकर कहते हुए मुंह तक कम्बल ओढ़ लिया। वो खामोश होकर उसको देखने लगी। गजनफर उसे फिर प्यार से पुकारा। क्या है? वो कम्बल के अंदर से बेजारी से बोला। मुझे जन्नत में भी तुम्हारा साथ चाहिए, उसने आहिस्ता से कहा। मुझे नहीं चाहिए, वरना मैं जन्नत में तुम रोज सुबह मेरी अच्छी खासी नींद हड़ाप करने सर पर सवार हो गई। उसने कमरे से मुंह निकालकर कोफर से कहा। बुरी बात है, ऐसे नहीं बोलते, उसने जल्दी से टोका। ठीक है, नहीं बोलता। अब तुम जन्नत में जाने की तैयारी करो और मुझे दुनिया में सुकून से सोने दो प्लीज, उसने बेजारी से कहा और फिर मुंह तक कमर ओढ़ लिया। वो चंद लम्हे यूं ही बैठी उसे तासुब से देखती रही। फिर वक्त की कमी के बायस बिलाहर खुद ही नमाज के लिए उठ गई। चलो उजैर, हमें देर हो रही है। सबिया कुर्सी की पुश पर लटका वो अपना सफेद कोट उठाते हुए खड़ी हुई। अरे सब्र करो, सुकून से नाश्ता तो कर लेने दो मेरे बेटे को। शाहाना टोके बिना ना रह सकी। मम्मी कर चुका मैं नाश्ता, उजैर ने अपना हाली का मेज पर रखते हुए कहा और साथ ही उठ खड़ा हुआ, जिसके बाद दोनों सबको अल्लाह हाफिज कहते ड्राइंग रूम से बाहर निकल गए। जरा ध्यान नहीं है इस लड़के को मेरे बेटे का। बीवियां अपने शोर का ख्याल रखती हैं और एक ये है कि हर वक्त मेरे बच्चे को हलकान किए रखती है। शाहाना जल्दी से बड़बड़ाई, जिस पर कोई असर ना हुआ, जिस पर कोई कुछ ना बोला। आज की मीटिंग वाली फाइल रेडी कर ली है उबैद? शफात से मुहतब हुए। जी डैड, कल शाम ही काली थी और रात में ताया को चेक भी करवा दी थी और इंशाल्लाह आज की मीटिंग बहुत ही अच्छी जाने वाली है। ऑफिस ड्रेस में बैठे हुए उबैद ने पुरजोशी से जवाब दिया। वो भी अब सबके साथ ऑफिस ज्वाइन कर चुका था और अपना बेस्ट देने की कोशिश कर रहा था। जोहा, आज शाम को तैयार रहना, फरहान भाई के घर वाले आ रहे हैं। तभी रफाकत ने नाश्ता करते स्पाट अंदाज में इतला दी, जिसके बाद उसने चौंक कर उनकी जानब देखा। क्यों हैरियत? दुर्दाना ने सबकी तर्जमानी की। रजवान का रिश्ता लेकर जोहा के लिए, उन्हें इसी तरह बताया, जिस पर सब हैरान हो गए। साले, हम मुझे साथ जुगावे नाश्ते में मसरूफ रही। जोहा पर यह खबर बिजली बनकर गिरी और चंद सानियों कबल तक पुरजोश और खुशबाश बैठे हुए उबैद का दिल यकदम हर चीज से उचाट हो गया। क्या? ऐसे कैसे अचानक? दुर्दाना हैरत से बोली। क्या मतलब अचानक? कभी ना कभी तो शादी करनी है ना उसकी। उनका अंदाज सरसरी था। हाँ और नहीं तो क्या, अचानक के लड़की जल्द जल्द अपने घर की हो जाए, वरना तो डर ही लगा रहा था कि कहीं कोई ऊंच नीच ना हो जाए। शाहाना ने तीखे अंदाज में तायद की, जिस पर किसी ने कोई हाथ रद्दमल नहीं दिया। चले शफात, वो नैपकिन से हाथ साफ करते हुए उठ खड़े हुए। जी भाई साहब। चलो बैग,
وہ بھی کہتے ہوئے اس کی تلقین میں کھڑے ہوئے، جبکہ عبید تو چائے کے کپ کو تکتا اپنی جگہ پر سے سن ہو گیا تھا۔ عبید! شفاعت کا دوبارہ پکارا تو تن چونکا سوال نظر سے ان کی جانب دیکھا۔ چلو اٹھو، انہیں دھیان دلایا تو وہ سباب میں سر ہلاتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا۔ تینوں اجازت چاہتے ہوئے روم سے باہر نکل گئے، جس کے بعد وہاں پر خاموشی چھا گئی۔ زوہا بھی یکدم کرسی دھکیلتے ہوئے اٹھی اور بنا کچھ بولے تیز تیز قدم اٹھاتے ہوئے باہر نکل گئی، جس پر شاہانہ تنفر سے اور دردانہ تعصب سے اس کو دیکھ کر رہ گئی تھی، جبکہ سہالے اپنی ازلی خاموشی کے ساتھ سر جھکائے ہوئے برتن سمیٹنے لگی۔ زمین نام ہوتے ہی سمان نے اس پر تعمیراتی کام شروع کروا دیا تھا، جس کی ملیحہ کو کوئی خبر نہیں تھی، کیونکہ اس کے مطابق اس زمین کا مالک اب وہ زہد نامی شخص تھا، مگر سالے تک جلد ہی یہ اطلاع پہنچ گئی کہ اس زمین پر کام جاری ہے، اور اسی لیے وہ ذہن میں اٹھتے ہوئے سوالوں کا جواب ڈھونڈنے کے لیے اس وقت ملیحہ سے ملنے آئے تھے۔ بھابی صاحبہ، آپ کے پاپا جی آئے ہیں آپ سے ملنے، میں نے انہیں ڈرائنگ روم میں بٹھا دیا ہے۔ کچن کے داخلی دروازے پر رک کر رنگیلا نے ادب سے اطلاع دی تو کاؤنٹر پر کھڑی سبزی کاٹتی ہوئی ملیحہ حیران ہو گئی۔ یا اللہ! ساری بات سن کر سالک نے بے احتیاط دونوں ہاتھوں سے سر تھام لیا، جبکہ ان کے برابر میں بیٹھی ہوئی ملیحہ نے لب بھی چیپ۔ ملیحہ، تم پاگل تو نہیں ہو؟ تمہیں پتہ بھی ہے کہ تم نے کیا بیوقوفی کی ہے؟ انہیں سر واپس اٹھاتے ہوئے اس کی عقل پر ماتم کیا۔ کوئی بیوقوفی نہیں کی پاپا، یہ زیور اور زمین جیسی چیزیں اس لیے تو ہوتی ہیں نا کہ برے وقت میں کام آ سکے، اس نے دلیل دی۔ بالکل، لیکن وہ میں نے تمہیں دی تھی تمہارے استعمال کے لیے، دوسروں کا قرض اتارنے کے لیے نہیں۔ وہ بہت مشکل سے غصہ ضبط کر رہے تھے۔ ماموں اور غضنفر کوئی دوسرے تھوڑی ہیں، میرے اپنے ہی تو ہے نا، اس لیے ان سے جڑا ہر مسئلہ میرے لیے بھی فکر کا باعث ہے، جس کے حل کے لیے اگر میں نے کچھ کر دیا تو ان میں کیا حرج ہے۔ اور ویسے بھی ماموں کہہ رہے تھے کہ وہ جلد از جلد کوشش کریں گے دوبارہ کوئی زمین خریدنے کی، بلکہ وہ لوگ تو راضی بھی نہیں تھے، میں نے ہی اصرار کیا تھا۔ ان سے وضاحت کرتے ہوئے انہیں ٹھنڈا کرنا چاہا۔ ملیحہ، میرے بچے، یہ دنیا بہت خطرناک ہے اور دنیا والے دوگلے۔ یہاں لوگوں کی زبان پر کچھ اور دل میں کچھ ہوتا ہے، ضروری نہیں کہ احلاس میں آ کر تم جیسے دوست سمجھ رہی ہو وہ بھی تمہارے ساتھ اتنا ہی ملحوس ہو۔ لوگوں سمجھنا اتنا آسان نہیں ہوتا، انہیں گہری سانس لیتے ہوئے سمجھانا چاہا۔ مجھے کسی کو سمجھنا ہے اور نہ میں کسی کے دل کا حال جاننا ہے، مجھے بس اپنے دل کا پتہ ہے، اس میں کوئی کھوٹ نہیں ہے، اور اچھے لوگوں کے ساتھ لوگ تو برا کر سکتے ہیں مگر اللہ برا نہیں ہونے دیتا، اور مجھے اللہ پر یقین ہے۔ وہ اطمینان سے بولی، بیٹا، اسی اللہ نے انسان کو عقل و شعور سے نوازا ہے تاکہ وہ اپنا اچھا برا سمجھ سکے اور یوں آنکھ بند کر کے ہر ایک پر اعتبار کرتے ہوئے نقصان نہ اٹھائے۔ وہ ترکی بات ترکی کہتے ہوئے اسے پل کو لاجواب کر گئے تھے، باقی ان کی بات درست تھی۔ تو آپ کا مطلب ہے کہ میں رشتوں کو شک کی نظر سے دیکھوں؟ اس نے تصدیق چاہی۔ نہیں بیٹا، نہ شک کی نگاہ سے دیکھو اور نہ ہی نگاہ بند کر کے اندھا اعتماد کرو، بلکہ عقل کی اینک استعمال کرو تاکہ تم خود بھی نقصان سے بچو اور دوسروں کو بھی بچا سکو۔ انہیں تحمل سے تصحیح کی تو وہ خاموش ہو گئے۔ اچھا چلے ٹھیک ہے، میں اب سے خیال رکھوں گی، مگر پلیز ابھی تو غصہ چھوڑ دیں نا آپ۔ اسے لاڈ سے منت کی، اور کر بھی کیا سکتا ہوں میں؟ وہ اسے گھورتے ہوئے بولے، میرے ہاتھ کی چائے پی سکتی ہے نا، اور کباب بھی کھا سکتی ہے، رکے میں ابھی لے کر آتی ہوں۔ وہ ہلکے پھلکے انداز میں کہتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی، ان کے کچھ کہنے سے قبل ہی پیر کے جانب بڑھ گئی، جبکہ وہ واپس اس کو دیکھ کر رہ گئے تھے۔ اس میں کوئی حیرت کی بات نہیں ہے کہ پاپا مجھ پر اپنا فیصلہ مسلط کر رہے ہیں، یہ ان کی پرانی عادت ہے، لیکن آپ بھی سن لیں کہ اس بار میں ان کا فیصلہ نہیں مانوں گی۔ کمرے کے وسط میں کھڑی زوہا نے صاف انکار کیا۔ پاگل ہو گئی ہو؟ باپ ہے وہ تمہارے لیے اچھا ہی سوچیں گے، تمہارے انکار سے انہیں دکھ ہوگا۔ سالے نے چند قدم آگے آتے ہوئے سمجھانا چاہا۔ ان کے فیصلے سے مجھے کتنا دکھ ہوگا اس کا اندازہ آپ دونوں کو۔ اس نے ترکی بات ترکی سوال کیا، جس کا وہ کوئی جواب نہ دے پائی۔ بلکہ نہیں، آپ دونوں کو بھلا کب احساس ہوگا اپنی اولاد کے دکھ کا؟ پاپا کو ہمیشہ لوگوں کی فکر رہتی ہے کہ لوگ کیا کہیں گے آپ کو پاپا کی، کہ کہیں وہ ناراض نہ ہو جائے، باقی ہم جائیں بار میں۔ اس نے ابتدائی انداز میں تعلیم سے مزید کہا۔ زوہا انہیں ٹوکنا چاہا۔ میں پھر کہہ رہی ہوں کہ میں نہیں مانوں گی رضوان سے شادی، بتا دیجیے اپنے شوہر کو۔ انہیں نظر انداز کرتے ہوئے اس نے دو ٹوک انداز میں فیصلہ سنایا اور تیز تیز قدم اٹھاتے ہوئے کمرے سے باہر نکل گئی، جبکہ سالے بس بے بسی سے اس کو پکار کر رہ گئے۔ اتنی بڑی ڈیل ہمارے ہاتھ سے نکل گئی عبید، وہ بھی صرف اور صرف تمہاری خراب پریزنٹیشن کی وجہ سے۔ شفاعت غصے میں یہاں سے وہاں ٹہلتے ہوئے اس پر برہم ہو رہے تھے۔ آئی ایم سوری ڈیڈ، آخری چیئر پر بیٹھا ہوا عبید ہلکے سے منمنایا۔ تمہارے سوری کہنے سے اس نقصان کی تلافی نہیں ہو جائے گی، اور صبح تک تو تم بالکل ٹھیک تھے، اب اچانک تمہیں کیا ہو گیا؟ انہیں اچانک خیال آیا۔ پتہ نہیں، پیپرز ویئر پر نظر جمائی اس نے مختصر جواب دیا۔ تو پتہ کرو، کیونکہ اگر تمہاری کارکردگی ایسی ہی رہی تو پھر سنبھال لیا تم نے بزنس۔ وہ اسے للکارنے کے بعد تیز قدم اٹھاتے ہوئے اس کے روم سے باہر نکل گئے، جبکہ وہ بے حیالی میں اس پیپر ویئر کو تکتے ہوئے سوچتا رہا کہ آخر اسے کیا ہوا ہے۔
آج رات کے کھانے میں مہمانوں کے لیے میٹھے میں کسٹرڈ بنا لیجیے گا صالح بھابی، بہت دن ہو گیا کھائے ہوئے، شانہ نے فرمائش کرتے ہوئے چائے کا کپ لبو سے لگایا۔ کون مہمان آ رہا ہے؟ سارے معاملے سے لاعلم عزیر نے پوچھا۔ زحا کے رشتے کے لیے بھائی صاحب کے دوست کی فیملی آ رہی ہے، انہوں نے اس کو بتایا۔ نہیں آ رہے وہ لوگ، تبھی رفاقت نے مداخلت کی، جس پر سب نے حیرانی سے اس کی جنم دیکھا۔ ہیں کیوں؟ شانہ نے تعجب سے پوچھا۔ فرحان کے بہنوئی کا ہارٹ اٹیک آیا ہے تو فی الحال اسی میں مصروف ہیں وہ لوگ، ان سب سے فارغ ہوگا اس معاملے کی طرف آئیں گے، انہوں نے سنجیدگی سے بتایا۔ اللہ پاک صحت دے اسے، دردانہ دعا گو ہوئی۔ سالے نے تھوڑا اطمینان کا سانس لیا، کیونکہ زحا کی وجہ سے بہت ہی فکر مند تھی وہ، لیکن مصیبت ابھی ٹلی نہیں تھی، بس ملتوی ہوئی تھی۔ ارے ڈونٹ وری، پریگنینسی میں کھانے پینے سے دل اچاٹ ہو جانا عام سی بات ہے، اور یہ شروعات کے کچھ عرصے میں ہوتا ہے۔ آپ کو جو خوراک اور دوا میں نے تجویز کیا نا، اب اس کا استعمال کرے اور پرسوں چیک اپ کے لیے لازمی آئیے گا۔ بیڈ کے روم سے ٹیک لگائے بیٹھی صبیہ کسی سے فون پر بات کر رہی تھی۔ جی ٹھیک، ضرور، ہاں اللہ حافظ۔ اس نے مزید کچھ بات کر کے لائن ڈسکنیکٹ کر دی۔ کون تھا؟ اس کے برابر میں بیٹھے عزیر نے موبائل میں مصروف رہتے ہوئے پوچھا۔ ایک پیشنٹ تھی، فرسٹ پریگنینسی ہے نا اس کی، تو تھوڑی سی نروس ہے۔ اس نے موبائل میں آئے ہوئے میسیجز چیک کرتے ہوئے جواب دیا۔ ویسے ایک بات ہے، وہ موبائل رکھ کر اس کی طرف کروٹ لیتے ہوئے بولا۔ کیا؟ اس نے مصروف سے انداز میں پوچھا۔ تمہاری پریگنینسی میں تمہیں مسئلہ تو نہیں ہوگا نا؟ اس نے شرارت سے تائید چاہی۔ صبیہ نے نظروں کا زاویہ بدل کر اس کی طرف دیکھا، گویا اس کا مفہوم سمجھ گئی ہو۔ سو جاؤ، پھر صبح اٹھنے میں ڈرامے کرتی ہو تم۔ اسے مسکراہٹ ضبط کرتے ہوئے اپنا موبائل سائڈ ٹیبل پر رکھ کر بات بدلی۔ تم سمجھ گئی نا میری بات کا مطلب؟ اس نے میں ہیتی سے تائید چاہی۔ نہیں، اور مجھے سمجھنا بھی نہیں ہے، اب سو جا، گڈ نائٹ۔ اس نے مسکراہٹ چھپاتے ہوئے دوسری طرف کروٹ لے کر کمبل اوڑھ لیا تو عزیر نے بھی محسوس ہوتے ہوئے کمرے کی لائٹس بند کر دی۔ رات ہو چکی تھی، مگر آسمان پر کہیں چاند نہیں تھا، بس چھوٹے چھوٹے ستارے حسب معمول جگمگا رہے تھے، جو آج زحا کو نہ جانے کیوں پیارے نہیں لگ رہے تھے۔ وہ کب سے لان کے جھولے پہ بیٹھی ہوئی حالی حالی نظر سے انہیں تک رہے تھے۔ تم سوئی نہیں ابھی تک؟ عبید کہتے ہوئے اس کے برابر میں بیٹھا، مگر اس نے کوئی جواب نہیں دیا اور یوں ہی بیٹھی رہے۔ اپنے متوقع سسرال والوں کے نہ آنے پر افسوس کر رہی ہو؟ اس نے اپنے تئیں اندازہ لگایا۔ نہیں، اس گھر میں پیدا ہونے پر افسوس کر رہی ہوں، جہاں کبھی مرضی نہیں پوچھی جاتی، بس فیصلے سنائے جاتے ہیں۔ وہ اسی انداز میں کرب سے بولے۔ کیا مطلب؟ تم خوش نہیں ہو اپنی شادی کی بات سے؟ اس نے ٹٹولنا چاہا۔ تمہیں کیا لگ رہا ہے؟ بجائے جواب دینے کے اسے سوالیہ انداز میں عبید کی جانب دیکھا۔ اسے زحا کے چہرے پر کہیں ہلکی سی بھی خوشی نظر نہیں آئی تھی۔ تمہیں پتا ہے، مجھے بھی بالکل اچھا نہیں لگا تھا تمہارے رشتے کی بات سن کر۔ اس نے بجائے جواب دینے کی اپنی کیفیت بتایا، جس پر بجائے کچھ کہنے کے وہ پھر سامنے دیکھنے لگی۔ تم خوش کیوں نہیں ہو اپنے رشتے سے؟ عبید نے پھر سوال اٹھایا۔ کیونکہ میں اسے پسند نہیں کرتی، مختصر جواب ملا۔ اور تم کیوں خوش نہیں ہو میرے رشتے سے؟ زحا نے اسی کا سوال دہرایا۔ کیونکہ میں تمہیں پسند کرتا ہوں، اس کے جنم دیکھ کر ترکی بہ ترکی بولا۔ زحا نے چونک کر اس کی طرف دیکھا، جس کے چہرے پر کوئی مزاق کا عنصر نمایاں نہیں تھا، بلکہ آج اس کی آنکھیں کوئی اور ہی کہانی سنا رہی تھی۔ آج اسے وہ والا عبید نہیں لگا تھا جس وہ ہمیشہ لڑتی جھگڑتی آئی تھی۔ یہ تو کوئی سنجیدہ انسان تھا، جس کے لیے دل میں کچھ انوکھے جذبات لیے بیٹھا تھا، جنہیں جان کر وہ اس قدر حیران ہوئی تھی کہ کچھ بول ہی نہ پائے۔ کچھ دیر سیاہ آنکھوں کی ڈور آپس میں ایسے ہی الجھتی رہی، پھر اچانک زحا اٹھ کر تیزی کے ساتھ ہی وہاں سے چلی گئی، گویا اسے گہری نیند کے بعد ہوش آیا ہو، جبکہ وہ اسے روکے ٹوکے بنا ہونس وہی بیٹھا رہا۔ کچھ تو میری آنکھوں کو پڑھنے کا ہنر سیکھ، ہر بار میری جار بتانے کی نہیں ہوتی۔